अस्सलाम वालेकुम। फैसल अब्बासी आपकी खिदमत में हाज़िर है। खुदा का शुक्र है कि आज़ाद कश्मीर में जो एहतजाज था वो अपने अख्ताम को पहुँचा और आज़ाद कश्मीर हुकूमत की तरफ से वज़ीर-ए-आज़म चौधरी अनवारुल हक ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और बताया कि आटा जो है अब वो फ़ी मन 2000 रुपये मिला करेगा और इसी तरह बिजली की कीमतें भी कम कर दी गई हैं। हालात यहाँ तक क्यों पहुँचे, मामलात यहाँ तक क्यों पहुँचे, आज के वीलॉग में मैं इस पर ज़रूर बात करूँगा। साथ ही साथ आज मैं एक और भी इंतहाई अहम मामला है उस पर भी बात करना चाहूँगा कि जो 9 मई को हुआ और अब 9 मई के लोगों को कैसे डील किया जाए। मुस्लिम लीग नून के अंदर से जो बड़ी मुतज़ाद किस्म की आवाज़ें उठ रही हैं, इसका मकसद क्या है, आरिफ अलवी किस मिशन पर हैं, इन तमाम मामलात पर मैं बात करूँगा। लेकिन सबसे पहले जो इंतहाई अहम बात है वो आज अपोजिशन लीडर उमर अयूब साहब की कौमी असम्बली में तकरीर है और उन्होंने फरमाया कि पाकिस्तान के अंदर आइन और जमहूरियत की बालादस्ती के लिए कानून साज़ी की ज़रूरत है। पाकिस्तान के अंदर आइन और जमहूरियत की बालादस्ती होनी चाहिए। मैं चाहूँगा, मैं गुजारिश करूँगा, जैसा कि असद कैसर साहब ने ये कहा था कि मुआफ़ी तो हम बाप से भी नहीं मांगते। अगर आपकी ये रिवायत डल चुकी है, ये रिवायत आप में मौजूद है, हालांकि क़तई तौर पे ये पख्तून रिवायत तो नहीं है जिसकी असद कैसर साहब ने बात की है। इज़्ज़त, एहतराम, बड़ों का एहतराम, बाप की अहमियत, बाप की हैसियत, पख्तून हमेशा से इसको बहुत बुलंद जगह पे रखते हैं और जितना एहतराम वो करते हैं इस तनाजुर में यकीनी तौर पे वो मिसाली है। लेकिन अगर ये रिवायत डल चुकी है, ये रिवायत पड़ गई है, तो उमर अयूब साहब से मेरी गुजारिश ये भी है कि उमर अयूब साहब, आप आज जमहूरियत की बात करते हैं, आइन की बात करते हैं, आइन की बालादस्ती की बात करते हैं, कानून की हुक्मरानी की बात करते हैं, तो मेहरबानी करें कि आपके जो दादा जान अयूब खान साहब का दौरे आमरीत था, जिसमें वो जनरल से फिर फील्ड मार्शल भी बने और मुल्क के सदर भी रहे, और उस सारे दौर को कंडेम कर दें। आप ये कह दें कि मैं अपने दादा अयूब खान के दौरे आमरीत की मजम्मत करता हूँ, तो तब आपकी बात समझ आएगी। वरना आप पे जो शजरे का बोझ है, आपके कांधों पर जो शजरा है, वो आपको इस बात को यकीनी तौर पर आगे नहीं लेकर जाने देगा कि आप इस मुल्क में आइन और जमहूरियत और क़ानून की बालादस्ती की बात करें। तो ये तो बड़ा इंपॉर्टेंट और बड़ी सिग्निफिकेंट बात है जो मैं आपसे करना चाह रहा था। दूसरा इंतहाई अहम मामला जो आज कश्मीर में मामला चला, कश्मीर के अंदर बेसिकली मैंने एक वीडियो मैसेज दिया था, उसमें मैंने बात की थी ये इंतशार क्यों हुआ। एक तो बड़ा प्रोमिनेंट फैक्टर है कि भारत के अंदर जो इंतखाबात हैं, इंतखाबात का दौरा है और भारत के लिए ये मौका बड़ा अच्छा था, उसने ज़रूर खुल के खेला होगा। अब तो जब वक्त आगे चलेगा और पता चलेगा कि कौन किसका परवरदा रहा है, मैं किसी शख्स का नाम लेकर तो उस पर इल्ज़ाम नहीं आयद कर रहा, लेकिन हालात जो आगे जाएंगे तो पता चलेगा कि इसके पीछे कौन से लोग थे। लेकिन इसको लोकल लेवल पे पॉलिटिकली भी बड़ी हवा दी गई, यहाँ पे पूरे के पूरा इंतशार फैलाने की कोशिश की गई, यहाँ पे जो आज़ाद कश्मीर की इंतज़ामिया है उस पर हमला आवर होने की कोशिश की गई, उसको मफलूज करने की कोशिश की गई और लोगों को निकाला गया। अब कश्मीर की जो डायनामिक्स हैं, आप मीरपुर की बात करें, आप कोटली की बात करें, ये वो इलाके हैं कि जिनके मसाइल बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। अगर आप रावलाकोट चले जाएँ, आप बाग चले जाएँ, आप धीरकोट चले जाएँ, उनके अपने मसाइल हैं। इसी तरह नीलम जेहलम के लोगों के अपने मसाइल हैं। सो कश्मीर, आज़ाद जम्मू कश्मीर के लोगों के जो हर इलाके में मकामी लोगों के मसाइल होते हैं, लोगों की इंतज़ामिया से शिकायत होती हैं, लोगों की ब्यूरोक्रेसी से शिकायत होंगी, लोगों की हुकूमतों से शिकायत होंगी, लोगों की वहाँ के जो काबरीन हैं उनसे शिकायत होंगी। जहाँ भी इंसान बसते हैं वहाँ इंतज़ामी, सियासी, समाजी मसाइल ज़रूर होते हैं। ये बिल्कुल बात कहना गलत है कि आज़ाद कश्मीर में लोगों के मसाइल नहीं होंगे, लेकिन इस एहतजाज को जिस तरह प्रोवोक किया गया, जिस तरह मुनज़्ज़म अंदाज में इसको आगे लेकर जाया गया और फिर इसके अंदर जो इंतशार बपा किया गया, मैं वीडियो देख रहा था और वह नन्हा बच्चा जो बैठा हुआ था शहीद सब इंस्पेक्टर अदनान फ़ारूक की गाड़ी में, मैं उसको भी देख रहा था। मैं उन लोगों को भी देख रहा था जो धाड़े मार मार कर उसके पीछे रो रहे थे। यकीनी तौर पे मेरा दिल भी बहुत अफसुर्दा हुआ, मेरी आंखें भी नम हुईं ये सब देख के कि इस बच्चे का या इसके ये जो इस अदनान फ़ारूक शहीद हुआ, इसका कसूर क्या था। यकीनी तौर पे अफसोसनाक बात है, वो जान से गया। अब आज वज़ीर-ए-आज़म साहब ने ऐलान कर दिया, पाकिस्तान ने बहुत बड़ी, यकीन माने बड़ी खूबसूरत बात उन्होंने की कि ये पाकिस्तान के लोगों की, पाकिस्तान की हुकूमत की, पाकिस्तान के साहिब इक़्तिदार लोगों की ये मोहब्बत है कश्मीरियों के साथ, वरना इस कीमत पर तो आटा देना या इस कीमत पर तो बिजली देना मुमकिन ही नहीं है। 2000 रुपये फ़ी मन आटा कहाँ मिलता है?
میں کل 10 کلو کی تھیلی لے کر آیا ہوں یہاں لاہور میں، 1080 روپے کی ملی ہے۔ اس سب کے باوجود کہ گندم بھی وافر ہوئی ہے، سب باتیں اپنی جگہ ہیں، لیکن آٹا پاکستان میں تو لوگوں کو سستا نہیں مل رہا، لیکن کشمیریوں کو سبسڈی شروع سے دی جا رہی تھی، اب مزید سبسڈی دی گئی اور اب 50 روپے فی کلو کے حساب سے ان کو آٹا اب مل رہا ہے۔ اسی طرح بجلی کی قیمتیں وہ جو بات کرتے ہیں اس پہ انتظامی سرچارج آ جاتے ہیں۔ پاکستان کے اندر، کشمیر کے اندر بھی ٹرانسمیشن لائنز کا بہت بڑا مسئلہ ہے، ابھی بہت سے معاملات ادھورے بھی ہیں، لیکن بہرحال پاکستانیوں نے اپنی محبت کشمیریوں کے ساتھ اور نظریہ الحاق کشمیر پاکستان کے ساتھ اس کے ساتھ وفا کی ہے، اور اس وفا کا جو انداز ہے وہ آپ نے دیکھا کہ اتنا بڑا ریلیف کشمیر کے عوام کو دیا گیا ہے، اور اب کشمیر کے عوام کو بھی اس بات کو سراہنا چاہیے، اور مجھے یقین ہے، مجھے امید ہے کہ اس کو سراہا جائے گا۔ باقی جو انتشار ہوا، جو لوگ گئے، وہ معاملات ہیں انتظامیہ کے، آزاد کشمیر حکومت کے فیصلے ہیں، اب وہ کیا کرتے ہیں وہ ان کو ہی دیکھنا پڑے گا۔ دوسری جو امپورٹنٹ ترین بات ہے، یہاں پہ 9 مئی کی بات ہو رہی ہے، آج عمر ایوب صاحب نے بھی بات کی ہے، مرتضیٰ سولنگی صاحب سینئر صحافی بھی ہیں، کیئر ٹیکر منسٹر بھی رہے ہیں انفارمیشن کے، انہوں نے آج ایک کالم لکھا ہے، اور اپنے کالم میں مرتضیٰ سولنگی صاحب نے جو باتیں کی ہیں انہوں نے بتایا ہے کہ اس کا ڈسکورس کس طرح ہونا چاہیے۔ یہاں جو آ کے بات کر رہے ہیں کہ ہمارے لوگ بھی شہید ہوئے ہیں، یہاں جو لوگ آ کے بات کر رہے ہیں کہ 9 مئی تو ہم پہ تھوپ دیا گیا ہے، میرا ان سے سوال ہے وہ نیوٹرل کے نعرے کون لگاتا تھا؟ میر جعفر کے نعرے کون لگاتا تھا؟ زمان پارک پہنچو لوگوں کو کہہ کے انتشار کون دیتا تھا؟ اشتعال کون دیتا تھا؟ آپ کیسے ان باتوں سے مبرہ ہو سکتے ہیں؟ آج جو بات کی ہے مرتضیٰ سولنگی صاحب نے وہ بڑی اچھی ہے کہ 9 مئی منافرت اور پی ٹی آئی کی مزاحمت کی پالیسی کا نتیجہ تھا، اور بالکل تھا۔ چلیں 9 مئی کو چھوڑ دیں، آپ کب ریاست مخالف نہیں گئے؟ وہ شوکت ترین کی ٹیپ اور وہ لغاری کی ٹیپ اور وہ تیمور جھگڑا کی ٹیپ کیسے آپ بھول سکتے ہیں کہ جب وہ خط لکھنے کا کہتے ہیں، جب وہ IMF کے ساتھ تعاون نہ کرنے کا کہتے ہیں؟ وہ کون لوگ ہیں؟ میں نے پہلے بھی بات کی تھی کہ آپ نے ملین آف ڈالر لگائے، آپریشن گولڈ سمتھ میں لگائے، اور پھر اس کے بعد آپ نے سوشل میڈیا کے ذریعے، لابنگ فرمز کے ذریعے پاکستان کو، پاکستان کی حکومتوں کو، پاکستان کی مقتدرہ کو آپ نے اقوام عالم کے کٹہرے میں کھڑا کرنے کی کوشش کی۔ یہ کیا پاکستان دوستی ہے؟ یہ پاکستان کی ریاست کے ساتھ محبت کا اظہار ہے؟ یہ پاکستان کے لوگوں کے ساتھ کیا محبت کا اظہار ہے؟ یہ وہ سوالات ہیں۔ 9 مئی کے معاملے میں سمجھتا ہوں کہ ریاست کو اپنی کنفیوژن ختم کرنی چاہیے۔ 9 مئی کے معاملے میں عدلیہ کو اپنی کنفیوژن ختم کرنی چاہیے۔ 9 مئی کے معاملے میں بالکل کلیئر ہونا چاہیے۔ اس میں جو لوگ ملوث ہیں وہ سب کو پتہ ہیں، اس کا ماسٹر مائنڈ سب کو پتہ ہے۔ ان لوگوں کو کٹہرے میں لانا ہوگا۔ میں 100% سولنگی صاحب کی اس بات سے متفق ہوں کہ ان لوگوں کو کٹہرے میں لا کر قرار واقعی سزا پاکستان کے آئین اور قانون کے مطابق ضرور دینی چاہیے، تاکہ آئندہ کے بعد کوئی ایسا قدم نہ اٹھائے، کوئی ہمارے شہداء کے ساتھ ان کی بے حرمتی کا سوچ بھی نہ سکے، کوئی ہمارے شہداء کے خلاف آواز نہ اٹھائے۔ یہ یہاں پہ اس بات کو سمجھنا ہوگا۔ میں تو حیران ہوں اس بات پہ کہ حکومت، ریاست، عدلیہ یہ اب تک ان کا فیصلہ کیوں نہیں کر سکے ہیں؟ یہ فیصلہ کیوں نہیں ہوا؟ یہ تو الٹا ان کے لیے ایک بوجھ بنا بیٹھا ہے۔ یہاں پہ بات یہ ہے کہ ہم وکٹم ہیں اور وکٹم بلیمنگ کی جا رہی ہے۔ آپ کو یہ بات کرتے ہوئے شرم آنی چاہیے کہ آپ یہ بات کرتے ہیں۔ آپ سب کو پتہ ہے، وہ لوگ اپنے لوگ جو اس وقت موجود تھے، آپ فاروق حبیب کی پریس کانفرنس اٹھائیں، آپ صداقت عباسی کی پریس کانفرنس اٹھائیں، وہ عثمان ڈار جس کو آپ نے واپس لے لیا آپ اس کی پریس کانفرنس اٹھائیں، کون یہاں کیا کیا نہیں کہتا رہا، ان معصوم نوجوانوں کو کس نے استعمال نہیں کیا، یہ سب پاکستان کے عوام کے سامنے ہے۔ کوئی کنفیوژن نہیں ہونی چاہیے، اس معاملے کو کلیئر کریں، اور جو لوگ ملوث ہیں ان کا آپ کو پتہ ہے، ان کو پروسیکیوٹ کریں، ان کو سزا دی جائے۔ فیصل عباسی کو اجازت دیجیے۔